अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज तोशा खाना 2 केस और अलकादिर ट्रस्ट केस की समाअत हुई है। बुशरा बीबी अडियाला जेल में कई घंटों तक रही हैं। इतलात आ रही हैं कि अब से कुछ देर पहले वो अडियाला जेल से पेशावर के लिए रवाना हो चुकी हैं। क्या उन्हें गिरफ़्तार किया जा सकता है, इस हवाले से आपको आगाह करता हूँ। फिर मुज़ाकरात के मामलात क्या कहाँ पहुँचे हैं, क्या इमरान खान का एतमाद हासिल करने के लिए कुछ इकदामात किए जाएंगे। बायकाट मुहिम बड़ी ज़ोर शोर से इस वक्त जारी है। अब आपको बताता हूँ कि सूरत हाल है क्या, लेकिन इससे पहले हम आपको फजलुर रहमान का इतराफ़ बताते हैं। 26वीं आइनी तरमीम में फजलुर रहमान ने खुफिया एजेंसी के कहने पर वोट दिया। ये इतराफ़ फजलुर रहमान ने खुद किया है, ये ज़रा मुलाहिज़ा करें। उनके इत्तेफाक राय के साथ सारे मामला तय हुए, अगरचे वो नजर नहीं आते लेकिन वो तो होते तो हैं, रास्ते में तो रहते हैं। तो सारी चीजें इत्तेफाक राय के बाद अब क्यों मुतनाज़ा बनाया जा रहा है? ये है वो बदनीयती, ये जो नजर नहीं आता वो जी, सब कुछ इत्तेफाक राय से हुआ था। फजलुर रहमान ने एजेंसियों पर इल्ज़ाम लगा दिया है कि जो नज़र नहीं आते लेकिन वो थे, मौजूद थे, और उनके साथ इत्तेफाक राय से हमने सब कुछ किया था। फजलुर रहमान तो बड़ा आइनी बन रहा था, बड़ा जमहूरी बन रहा था 26वीं तरमीम के वक्त। अब पता चला कि एजेंसियों के साथ बैठ के सारे मामलात तय किए थे। इस बंदे के धोखे में कभी मत आए पीटीआई। सब ने देखा कि कैसे हाथ बांध के वोट दिए गए, उसी असम्बली को वोट दिए गए जिसको खुद ही जाली करार दिया था। तो ये इन लोगों की मुनाफकत है जो हम लोगों को मुसलसल बेनकाब करनी है। लेकिन अब आते हैं असल मुद्दे की तरफ। एक तरफ कंपनी को बड़ी तकलीफ पहुंच रही है, इसलिए उन्होंने एक हैकिंग ऑपरेशन लॉन्च किया है। ट्विटर पर बड़े बड़े अकाउंट्स को हैक किया जा रहा है। तकलीफ कितनी ज़्यादा है, मुनीफ फारूक इस हवाले से क्या कहता है। siyaasat.pk रिपोर्ट करता है, वो कहता है कि अगर कोई चाहता है कि हमने फौजी फूड की प्रोडक्ट्स नहीं खानी तो ना खाएं। ISPR की तरफ से कोई अपील नहीं आएगी कि ज़रूर खाएं और ज़रूर ख़रीदें, जिसने नहीं ख़रीदनी ना ख़रीदे। तो तकलीफ़ पहुंच रही है तो जिक्र हो रहा है। आपने एहतजाज किया, जलसे किए, कोई तकलीफ़ नहीं पहुंची। इन्होंने आपके बंदे मार दिए, इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि कोई अदालत नहीं है जो पाकिस्तान में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का एहतसाब कर सके कि तुमने गोली क्यों चलाई। कोई ऐसा निज़ाम नहीं है पाकिस्तान में जो इनका एहतसाब कर सके और इनसे सवाल करे कि गोली क्यों चलाई। उल्टा सफ़ीरों से जब बात करते हैं तो जो बड़े ताकतवर ममालिक हैं उनमें एक दो तो बड़ी पूरी तरह से जनता के साथ खड़े हैं और कहते हैं बिल्कुल ठीक किया आपने मार के लोगों को। कुछ ममालिक ने नहीं माना लेकिन कुछ मान रहे हैं कि बिल्कुल ठीक किया आपने। तो इनको किसी चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क पड़ता है तो किससे? आपके बायकाट से। एक जानिब आदिल खान बाज़ई जो बलूचिस्तान से MNA हैं, जिनको नून लीग के खाते में डाल दिया गया था जबकि वो PTI के नाम पर जीते थे। फिर इलेक्शन कमीशन ने उनको नवाज शरीफ के कहने पर डी-सीट कर दिया, हालांकि नून लीग के तो वो कभी थे ही नहीं। आज सुप्रीम कोर्ट बेंच लेड बाय जस्टिस मंसूर अली शाह, उन्होंने इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल किया और नोटिस जारी कर दिया नवाज शरीफ को और बाकी पार्टीज़ को जो इसका हिस्सा हैं। तो उनकी सीट वक्ती तौर पर बहाल हो गई है। अब ये PTI का हिस्सा है और कोई ज़ोर ज़बरदस्ती इनके साथ नहीं कर सकेगा। ये पहला झटका इनको लगा है कि सुप्रीम कोर्ट में रह के जस्टिस मंसूर अली शाह कुछ ना कुछ कर रहे हैं। दूसरी जानिब जो कमीशन का इजलास होना था जिसमें अदालत और रूल्स के हवाले से मामलात चलने थे, वो इजलास फिर से डिले हो गया है। इससे पहले जजेस की जो तकर्री होनी थी वो इजलास भी डिले हुआ, अब दोबारा इजलास डिले हुआ है। इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो प्रेशर बन रहा है वो याहिया अफरीदी बर्दाश्त करने के काबिल नहीं है और वो प्रेशर अब असर दिखा रहा है। हाँ, याहिया अफरीदी ने यह ज़रूर कहा है कि अगर आइनी बेंच सुनेगा 26वीं आइनी तरमीम को तो वही फैसला कर सकता है कि फुल कोर्ट ने सुनना है या आइनी बेंच में कितने लोग शामिल होंगे। लेकिन वो होगा आइनी बेंच, यानी अगर आइनी बेंच ये फैसला करता है, उसकी जो कमेटी है 3 मेंबर जिसको अमीनुद्दीन खान, जमाल खान, मंदोखेल वगैरह लीड कर रहे हैं, अगर वो फैसला करते हैं कि पूरे के पूरे 17 या 19 के 19 जज आइनी बेंच में बैठेंगे तो बैठ सकते हैं और वो ये डिसाइड कर सकते हैं। तो ये फैसला उन पर छोड़ा गया है। क्या अमीनुद्दीन खान कभी फैसला करेगा कि जिस तरमीम की वजह से वो फन्ने खान बन बैठा है, जिसने रिटायर हो जाना है अगले साल, वो अपनी रिटायरमेंट से पहले वो ओहदा छोड़ देगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। इन लोगों से बड़े वादे किए गए, इसलिए ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
یحییٰ آفریدی صرف گونگلوؤں سے مٹی جھاڑ رہے ہیں اور ان سے مجھے کسی اچھے کی امید نہیں ہے، لیکن منصور علی شاہ نے جو اندر رہ کے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے یہ درست ہے۔ یہی فیصلہ اگر اعجاز الاحسن صاحب کرتے تو آج انہوں نے ٹھوک کے رکھ دینا تھا، بڑی مشکل ہو جاتی ان کے لیے، اور یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس بنانا بھی مشکل ہو جاتا۔ امیجن کریں کہ سب سے اوپر ہوتے اعجاز الاحسن، پھر ہوتے منصور علی شاہ، پھر ہوتے منیب اختر، ٹاپ 3 میں سے کسی کو بنانا پڑتا تو مشکل ہو جاتا، پھر انہیں ٹاپ 5 کرنا پڑتا۔ ٹاپ 5 ان کے لیے مشکل ہو جانا تھا سب کچھ کرنا، کہ ٹاپ 5 میں سے چوز کریں گے آپ آئینی بینچ کا سربراہ، تو مشکل ہو جاتا۔ اور پھر ٹاپ 3 میں اگر یہ 3 جج ہوتے، امیجن کریں کمیٹی نے کیا کیا کر دینا تھا، اور پھر کمیٹی جو سپریم کورٹ کی ہونی تھی ابھی، اس کمیٹی نے کس طرح یہ کیس لگا دینا تھا 26ویں ترمیم کا۔ تو اعجاز الاحسن نے استعفیٰ دے کر بہت نقصان کیا ہے، قوم کا بھی اپنا بھی۔ لڑ کے جاتے، بے شک کوئی کیس بن جاتا، کچھ بھی ہوتا، لیکن لڑ کے جاتے تو مزہ آتا۔ اب ناظرین اکرام، عمران خان اور بشریٰ بی بی کے جو توشہ خانہ کیس اور القادر ٹرسٹ کیس کی سماعت تھی، ہوا یہ ہے کہ توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان اور بشریٰ بی بی پہ آج بھی فرد جرم عائد نہیں کی گئی، بلکہ اسپیشل جج سینٹرل نے 12 دسمبر کی تاریخ مقرر کر دیا فرد جرم کے لیے، تو مزید 3 دن آگے بڑھا دیا گیا کیس۔ دوسری طرف جو 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے، اس میں آج سیکشن 342 کے جو سوالات ہوتے ہیں ان کے جوابات دیے گئے ہیں۔ اب یہ سماعت بھی 12 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی، یعنی دونوں کیسز کو ایک ساتھ کر دیا گیا ہے، تو 12 تک اب ان کی سماعت ملتوی ہو چکی ہے۔ اس وقت تک کی اطلاعات کے مطابق بشریٰ بی بی اڈیالہ سے نکل کر پشاور روانہ ہو چکی ہیں، وہ کئی گھنٹوں تک اڈیالہ جیل میں رہی ہیں۔ آج ظاہر ہے اگر سماعت کے دوران ان کی عمران خان سے بات چیت ہو پائی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف میں کچھ تبدیلیاں آنے کے چانسز ہیں۔ وہ جب حقائق بتائیں گی ڈی چوک کے حوالے سے اور اسلام آباد کے حوالے سے، اور کس طرح قتل و غارت ہوئی، عمران خان تو ان پر پورا بھروسہ کرتے ہیں، ٹرسٹ کرتے ہیں، تو بہت سارے لوگوں کی شامت آ سکتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عمران خان بشریٰ بی بی کو کہیں کہ آپ نے مجھے بتا دیا، میں وقت آنے پر فیصلے لوں گا جو میں نے لینے ہیں، اور اس کے بعد اگلی ہدایات بھی دے دیں گے۔ بہرحال ابھی تک کی یہ تازہ صورتحال ہے کہ نہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ابھی فوری طور پر سزا سنائی گئی ہے، بلکہ مزید 3 دن آگے چلے گئے ہیں، اور توشہ خانہ 2 کیس کی بھی فرد جرم 3 دن آگے چلی گئی ہے۔ اس دوران عمر ایوب کا بیان آتا ہے کہ ہمیں فرشتوں سے بھی اگر مذاکرات کرنے پڑے تو ہم کریں گے، جس سے بھی جیسے بھی ہوا، جو بھی مذاکرات کے لیے تیار ہوا ہم کریں گے۔ کیا یہ لالی پاپ ہے؟ کیا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ دھوکہ کھا رہی ہے ایک بار پھر؟ کیا عمران خان ان پر بھروسہ کریں گے جنہوں نے ہمیشہ دھوکہ دیا؟ ظاہر ہے یہ بہت سارے سوالات ہیں جن کا آنے والے دنوں میں ہمیں جواب ملے گا، ابھی فوری طور پر جواب نہیں مل سکتا۔ آپ صرف یہ دیکھیں ان کے اپنے ٹاؤٹ کیا کہہ رہے ہیں۔ محمد مالک کہتے ہیں کہ ان کے پاس کیونکہ بیانیہ نہیں ہے تو یہ سب کو خاموش کرانا چاہتے ہیں، وقتی طور پر انہیں فتح ہوگی مگر لانگ ٹرم میں کاروبار تباہ ہو رہے ہیں۔ 1 گھنٹہ نیٹ نہ ہونے سے $1 ملین فی گھنٹہ نقصان ہوتا ہے۔ یہ ایک ملک کی حالت ہے، یہ اس ملک کی حالت ہے جو پائی کے لیے IMF کے آگے بھیک مانگ رہا ہے، ناک رگڑ رہا ہے۔ یہ ہمیں گھنٹوں کے حساب سے ملینز آف ڈالرز کا نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ان کے اپنے یہ ٹاؤٹ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے، نہ نون لیگ کے پاس کوئی بیانیہ ہے، نہ پیپلز پارٹی کے پاس کوئی بیانیہ ہے، نہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی بیانیہ ہے۔ انہوں نے عمران خان پر پابندی لگا دی، لیکن ہر جگہ عمران خان ہی عمران خان ہے، اور عمران خان کا ڈنکا بج رہا ہے، اور ہر جگہ پہ پچھلے 2.5 سالوں کے دوران جو بیانیے انہوں نے بنائے، ہر بیانیہ ان کے منہ پر عوام نے دے مارا ہے، اور عوام ان لوگوں سے اس قدر متنفر ہو چکی ہے، اس قدر ان لوگوں سے دور جا چکی ہے کہ ایک چنگاری لگنے کی دیر ہے، اور اگر یہ چنگاری لگتی ہے تو یقین مانیں یہ سب کچھ جلا کے راکھ کر دے گی۔ تو یہ اس وقت تک کی صورتحال ہے، دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔